अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब इमरान खान को मजीद नुक्कड़ में लगाने के लिए इमरान खान पर गद्दारी और बगावत के मुकदमात बनाए जा रहे हैं, जबकि इमरान खान जेल में है। इमरान खान पर मुख्तलिफ ट्वीट और इंटरनेट के मवाद के हवाले से इल्जामात लगाए जा रहे हैं और जो इस वक्त शहबाज शरीफ और इसकी हुकूमत हरकतें कर रही है, अवाम का मजाक बना रहे हैं। इस हवाले से भी शाहिद खाकान अब्बासी ने बड़ा बेहतरीन तज्जिया किया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। आपको पता है कि एक नया कंट्रोवर्सी इससे जनरेट हुई हुई है। जो इमरान खान साहब हैं उनके एक ट्विटर अकाउंट से एक ट्वीट हुई और वो भी हुई यौम तकबीर यानी 28 मई को, जिसमें एक मुवाजना किया 71 के हालात से और अभी के हालात का। उसके बाद जो है कहा कि हुदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट को पढ़ें, उससे सीखें। ये ट्वीट गलत थी, कंटेंट गलत था, तारीख गलत थी, ये वक्त बुरा था। देखिए, मैं ना वक्त बुरे की बात कर सकता हूँ। कंटेंट में अगर कोई ऐसी बात है जो पब्लिक नॉलेज में नहीं है और वो हमारी जो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट है उसकी वायलेशन है या किसी और कानून की वायलेशन है, तो ये बात एक्सेप्टेबल नहीं है। जो बातें आपने की हैं, हुदुर रहमान कमीशन तो पब्लिक डॉक्यूमेंट है और सबसे पहले इंडिया ने छापा था, हमने नहीं छापा था। हमने उसको पब्लिक डॉक्यूमेंट बना दिया है, लेकिन उसमें कुछ हिस्से अभी भी उसके हमने महफूज कर दिए हैं कि ये पब्लिक नहीं है, हालांकि वो सारे अवेलेबल हैं इंटरनेट पर। बिल्कुल सही है। तो PDF फाइल्स मौजूद है पूरी जी। तो अगर ट्वीट किसी ने किया है, इमरान खान साहब जेल से कैसे ट्वीट कर सकते हैं मुझे इसका इल्म नहीं है, क्योंकि जेल में मोबाइल नहीं चलते। तो मेरा नहीं ख्याल कि ट्वीट मुमकिन किसी और ने बाहर से जाके कर दिया होगा ट्वीट उनके नाम पे। जी, तो इसमें अगर कोई गैर कानूनी बात है तो उसके खिलाफ आप कार्रवाई कर सकते हैं, आपके पास सारे कानून मौजूद हैं। ये कंट्रोवर्सी नहीं है, या कानून की वायलेशन है या नहीं है, दो ही ऑप्शन हैं। तो सर इस पर तो गद्दारी की बातें भी होने लगी, FIA भी इन्वेस्टिगेशन कर रही है, उनके पास टीम भी पहुंच गई कि जी आपने तो रियासत पे हमला कर दिया और मुल्क के खिलाफ साजिश हो रही है। सियासी बयान तो हमें यही नजर आ रहे हैं। देखिए, सियासी बयान इसमें क्या है, गद्दारी के इल्जाम सपे लगाते रहते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। तो गद्दारी इसमें क्या है, अगर कानून तोड़ा कार्रवाई कर लें। हुकूमत इल्जाम नहीं लगाती, हुकूमत शहादत इकट्ठी करती है और फिर आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करती है। हुकूमत के इल्जामात जो हैं वो अदालत में लगते हैं। सर, हुदुर रहमान कमीशन की जो रिपोर्ट है उसके मुतालिक जब नवाज शरीफ साहब भी जब इक़्तिदार से बाहर थे या उनको निकाला गया था, उस वो भी उसके हवाले देते थे कि उसको पढ़ना चाहिए, उससे सबक सीखना चाहिए। और लेकिन जब आप इक़्तिदार में आ गए तो आपने पब्लिक नहीं की। इसी तरह इमरान खान साहब पहले भी बात करते थे, अभी फिर बात कर रहे हैं। तो ऐसा क्या है, ये मौमा है, क्यों नहीं पब्लिक की जाती है? माजी को देखना बिल्कुल एक ज़रूरी बात भी और मुनासिब भी है। माजी में रहना मैं मुनासिब नहीं समझता। तो इसलिए पाकिस्तान के शायद दुनिया के बड़े ममालिक में वाहिद मुल्क है जिसने अपनी तारीख भी छुपा कर रखी है, मसख कर दी है। हकीकत का इल्म पाकिस्तान के अवाम को नहीं है कि हमारे मुल्क में हुआ क्या। यानी आज तक ये नहीं पता चला कि कायद आज़म जब बीमार थे, कराची पहुंचे, तो उनकी एम्बुलेंस के साथ क्या हुआ। वहाँ से लेकर और आज ये 2024 है, फातिमा जिन्ना की मौत 17 साल का पूरा रखता हूँ। हमारी तारीख है क्या, हमने उसको बिल्कुल मसख कर दिया है, किसी को इल्म नहीं है। आप जो किताबें देखें जो बच्चों को पढ़ाते हैं, आप ज़रा किसी भी जमात की किताब जाकर देखें कि उसमें तारीख़ पाकिस्तान के बारे में क्या लिखा हुआ है। मैं इस तारीख़ का कम से कम जब से मुझे इल्म है तो हकीकत तारीख़ की बड़ी मुख्तलिफ है। मैं 85 से आज तक की तारीख है 40 साल की, इसका खुद हिस्सा रहा हूँ। जो बयान की जाती है बड़ी मुख्तलिफ है, हकीकत उसकी बड़ी मुख्तलिफ है। जो आज हो रहा है उसकी हकीकत बड़ी मुख्तलिफ होती है, कल की बात की भी हमें हकीकत का इल्म नहीं होता। सर, लेकिन अब इस वक्त आगे बढ़ने का मामला क्या है? क्योंकि अभी हम बात वही कर रहे थे कि PTI ने अपने ट्वीट पे अपने एक और जो PTI का ऑफिसर ने कहा कि जी अब हुक्म इज़ा है, अब लड़ने का वक्त है, आगे बढ़ने का वक्त है। इसी किस्म की बात जंग की अभी मौलाना फजलुर रहमान साहब भी कर रहे हैं। फिर घूम फिर कर आते हैं तो फिर बात हो जाती है कि 9 मई के जो है वो उनको सज़ा मिलनी चाहिए जिम्मेदारों को, उससे तो इनकारी कोई भी नहीं है। आपकी नज़र में मूव ऑन या वे आउट क्या है? पहले फैसला करने के माजी में रहना ही आगे जाना है, जाना तो आगे चाहिए, फिर माजी से सबक लें। PTI जो है आज वो एक जमात है जो ज़ेर अताब है। आगे का सिर्फ एक रास्ता है, अगर किसी के पास बेहतर रास्ता है मैं उसकी बात सुनने को तैयार हूँ। आपको इकट्ठे बैठना पड़ेगा। फौज के सरबरा अरबाब इख्तियार भी है और अरबाब इख्तिदार शामिल है। हाँ, हाइब्रिड गवर्नमेंट है आपके सामने। तो ये आंखें बंद कर लें तो हकीकत तो नहीं बदलेगी ना। आज जो कुछ मुल्क में हो रहा है वो हम सब का रोल है, इन सब हजरात का रोल है। हमारे वजीर आजम तो ये भी शिकायत नहीं करते कि वो जो समरी आई थी 15 रुपए की, वो 4 रुपए 5 रुपए कैसे होगी पेट्रोल की। वजारत खजाना ने कहा नहीं जी, वो इसलिए हुई कि उनको ये समझना चाहिए वज़ीर आज़म साहब को
کہ پیٹرول کی قیمت کے تعین کا حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن سمری تو وزیر اعظم کو جاتی ہے. سمری بنانے کی ضرورت نہیں. اس معاملے کو ختم کرنا. جو آپ کا کام نہیں اسے باہر نکل جائیں. جو ہم قیمت مقرر ہوتی ہے یہ سب مارکیٹ کے فورسز سے ہوتی ہے کہ دنیا میں قیمت کیا ہے, اس کے فریٹ کے کیا چارجز ہے, اس کے پریمیمز کیا ہے. یہ کوئی 10-11 ایلیمنٹس ہوتے ہیں. تو ہمیں شوق ہوتا ہے کہ جب قیمت کم ہوگی تو ہم کریڈٹ لینے کے لیے, کیونکہ کام تو اور ہم سے ہوتا نہیں ہے, ہم آپٹکس کے لیے کہتے ہیں دیکھیں آج وزیر اعظم صاحب نے حکم دیا قیمت کم ہو گئی. وزیر اعظم صاحب سارا دن حکم رہتے رہے, وزیر اعظم صاحب سارا دن حکم کرتے رہے. اس ملک میں تیل کی قیمت 1 پیسہ بھی کم نہیں ہوگی جب تک مارکیٹ کم نہیں کرے گی. بالکل ٹھیک ہے سر. اب نواز شریف صاحب پارٹی کے صدر بھی بن گئے, تو کوئی چانس آپ کا واپس جانے کا؟ اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ بھی بڑا کوئی سخت قسم کا بیانیہ لے کے میدان میں اتریں گے, کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ٹائپ کا. آپ کو لگتا ہے ایک دفعہ پھر نظریاتی بنیں گے اور لوگ بائے کریں گے, اب وقت گزر گیا؟ نہیں, نظریات دیکھیں, نظریات آپ کے جو تھے آپ نے وہ راستہ چھوڑ دیا. آپ نے ووٹ کی عزت دو کا راستہ اپنایا تھا, عوام نے قبول کیا. آپ نے اقتدار کا راستہ اپنا لیا, اب عوام اس کو قبول نہیں کر رہے. فارم 45-47 کی ایک بڑی بحث ہو گئی, اور اب تو معاملہ عدالتوں میں بھی ہے. جوڈیشری کو ہیڈ آن گورنمنٹ نے بھی لیا ہوا ہے, جوڈیشری ورسز گورنمنٹ بھی اس طرف ہوئی بھی ہے. آپ کو لگتا ہے جوڈیشری سے کوئی بڑا فیصلہ آ سکتا ہے؟ شفاف انتخابات کے اسلام آباد کے 3 حلقے, اس کے حوالے سے کیا ممکنہ فیصلہ ہوگا, کیا آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں, جوڈیشری کو یہ کام بہت پہلے کرنا چاہیے تھا. جب ایک الیکشن متنازع ہو گیا اور آپ کے پاس واضح پورے ملک کے اندر صرف ایک جگہ پہ نہیں, آپ کے پاس یہ بات آ گئی کہ فارم 45 جو ہے جو پریزائڈنگ افسر جاری کرتے ہیں ان کے رزلٹس کچھ اور ہیں, اور جو فارم 47 آیا ہے اس کے رزلٹس کچھ اور ہیں. تو سپریم کورٹ کیونکہ, اور جو الیکشن ہوتا ہے یہ جمہوریت کی بنیاد ہے, اس کے بغیر جمہوریت آگے نہیں چلے گی. تو وہیں پر سپریم کورٹ کے پاس موٹو پاورز ہیں جو ماضی میں بلڈنگیں گرانے کے لیے استعمال کر چکے ہیں, شادی گھر ٹھیک کرنے میں, اسپتال ٹھیک کرنے میں استعمال کر چکے ہیں. یہ تو ایک بنیادی آئینی مسئلہ تھا, وہیں پہ لینا چاہیے تھا. اس چیز کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتے کہ فارم 45 کیا چیز ہے. پریزائڈنگ افسر کو بلاتے, ایک پورا کمیشن بٹھا دیتے, ایک پورے بینچ ہوتا جو پورے رزلٹس کو دیکھتا کہ بھائی ہوا کیا ہے ملک کے اندر. یہ انہوں نے نہیں کیا. اب چند ہلکے آگے پیچھے کرنے سے زیادہ فرق نہیں پڑے گا. سر آخری سوال یہ چاہوں گی اگر مختصر آپ جواب اس کا دے سکیں. اس حکومت کو 5 سال مکمل, ہر دفعہ یہ سوال ہوتا ہے مگر پھر میں آپ سے کر لیتی ہوں, کبھی آپ کسی حکومت نے 5 سال پورے کیے ہیں؟ ابھی تک تو کسی وزیر اعظم نے 5 سال مکمل. مجھے اس کی بھی توقع کم نظر آتی ہے. اگر آئین کو 50 سال ہو گئے تو کسی نے نہیں کیا تو پھر ان کی بھی. اچھا, آپ کو نہیں لگ رہا کہ شہباز شریف صاحب اگلے 5 سال کے لیے حکومت؟ تاریخ تو ان کے خلاف ہے نا, میں تاریخ کی بات کر رہا ہوں. باقی 5 سال پورے کرنے سے مجھے کوئی غرض نہیں ہے. بات ہوتی ہے کام کرنے کی. آپ ایک دن میں بھی وہ کام کر سکتے ہیں جو دوسرا. سوری سر, آپ کو کیوں لگ رہا ہے کہ یہ بھی 5 سال مکمل نہیں کر پائیں گے؟ میں تاریخ کی بات کر رہا ہوں. تاریخ 50 سال کے اندر کسی حکومت نے اس آئین کے تحت مکمل نہیں کیے, تو ان کے پاس کیا وہ ہے کہ یہ کر لیں گے؟ اللہ کرے کر لیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کا ہر دن ملک میں بھاری ہوگا. اس حکومت کا ہر دن, کیونکہ مینڈیٹ کنٹروورشل ہو گیا ہے, حکومت چل نہیں رہی, تو مجھے مشکل نظر آتا ہے. خان صاحب کا کم بیک دیکھ رہے ہیں؟ یہ کم بیکس کے فیصلے عوام ہی کرتے ہیں. عوام کے مینڈیٹ کا احترام کریں, ملک آگے چل سکے گا. ناظرین, شاہد خاقان عباسی نے بڑی بہترین بات کی کہ عمران خان جیل میں ہیں, وہ جیل میں ہوتے ہوئے کیسے کوئی ٹویٹ کر سکتے ہیں یا اپنے اکاؤنٹ پر کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کر سکتے ہیں, کیسے عمران خان پر غداری اور بغاوت کے مقدمات کر سکتے ہیں جبکہ عمران خان جیل میں ہے. عمران خان کے اکاؤنٹ پر اگر کوئی مواد اپلوڈ ہوا ہے تو یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ مواد پبلک ڈومین میں آتا ہے یا نہیں, جبکہ حمود الرحمان کی رپورٹ کافی حد تک پبلک بھی ہو چکی ہے. اگر یہ مواد اس کے مطابق تھا, پھر عمران خان پر کس طرح سے غداری اور بغاوت کا مقدمات کر سکتے ہیں. دوسری طرف شہباز شریف کی حکومت, جس کی طرف سے یہ ٹویٹ آیا کہ 15 روپے پیٹرول سستا ہو رہا ہے, لیکن کھودا پہاڑ نکلا چوہا. اس کے بعد پتہ یہ چلا کہ 4.5 روپے پیٹرول سستا ہوا ہے, جبکہ شہباز شریف نے خود کریڈٹ لینے کے لیے 15 روپے پیٹرول سستا ہونے کی ٹویٹ کر دی تھی. ناظرین, شاہد خاقان عباسی کے مطابق شہباز شریف جتنی بھی کوشش کر لے, یہ خود سے 1 روپیہ بھی پیٹرول کی قیمت کم نہیں کر سکتا, کیونکہ پاکستان کی معیشت اس وقت جس دہانے پر کھڑی ہے, جب تک پاکستان کی معیشت ٹھیک نہیں ہوتی کوئی بھی پیٹرول کی قیمتیں کم نہیں کر پائے گا. جب پیٹرول کی قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ کے مطابق کم ہونے لگتی ہیں تو پھر شہباز شریف جیسے ڈمی وزیر اعظم اس طرح کی ٹویٹ کر کے خود کریڈٹ لینے کی کوشش کرتے ہیں, اور جو ہی مہنگائی ہوتی ہے تو پھر یہ سارا ملبہ عمران خان پر ڈال دیتے ہیں. شاہد خاقان عباسی کے مطابق شہباز شریف کو ایسی حرکتوں سے باز آنا چاہیے. جس طرح سے 8 فروری کو عوام کا مینڈیٹ لوٹا گیا, بھرپور طریقے سے ڈاکہ ڈالا گیا, عدالتوں کو اس وقت ہی ایکشن لینا چاہیے تھا اور یہ فیصلہ کرنا چاہیے تھا کہ جس طرح سے عوام کا مینڈیٹ لوٹا جا رہا ہے وہ عوام کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہو جاتے اور قانون و آئین کے مطابق فیصلہ کرتے. لیکن دیر آئے درست آئے, اب اسلام آباد کی 3 نشستوں پر ٹریبیونل کی طرف سے فیصلہ آنے والا ہے. امید
उम्मीद ये की जा रही है कि तारक फजल चौधरी ने अभी तक फॉर्म 45 जमा नहीं करवाया और अगर तारक फजल चौधरी फॉर्म 45 जमा नहीं करवाते तो जज साहिबान की तरफ से फैसला सुना दिया जाएगा। अगर उन्होंने फॉर्म 45 टेम्पर्ड या जाली जमा करवाया तो फिर उन्हें सजा हो जाएगी। इसी वजह से तारक फजल चौधरी फंस चुके हैं, ना ही वो सही फॉर्म 45 जमा करवा सकते हैं और ना ही टेम्पर्ड जमा करवा सकते हैं, क्योंकि अगर वो सही फॉर्म 45 जमा करवाएंगे तो फिर शोएब शाहीन जीत जाएंगे और अगर वो टेम्पर्ड जमा करवाएंगे तो फिर वो जेल जा सकते हैं। नाज़रीन, अदालत की तरफ से ये बड़ा बेहतरीन कदम है। अगर अदालत की तरफ से इलेक्शंस पर इसी तरह से प्रोसीडिंग्स को आगे बढ़ाया जाता रहा तो फिर वो दिन दूर नहीं जब इमरान खान को उनकी छीनी हुई नशिस्तें सारी वापस मिल जाएंगी। नाज़रीन, आपके इस बारे में क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।